अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह जो आज ग्रुप लखनऊ से आया है माशाल्लाह 28 अक्टूबर लखनऊ और मुंबई अल्हम्दुलिल्लाह सब ज़ायरीन खाना खा रहे हैं भाई। बस खाना खाने के बाद उम्रे के लिए रवाना किया जाएगा इंशाअल्लाह। अज़मत, फजीलत और बड़ाई वाला शहर है कि जहाँ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी के 53 बस 53 बस यहाँ मक्का के अंदर गुजारे, सिर्फ 10 बस मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर गुजारे। तो मेरे भाइयों, फिर जब अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर का जिक्र कुरान मुकद्दस के अंदर फरमाया तो 3 कस्में उठाकर वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन, 3 कस्में उठाने के बाद फरमाया कि मुझे इस बालादिल अमीन वाले शहर, अमन वाले शहर मक्का की कसम, जहाँ पे आज हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मौजूद हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपके इस मुबारक सफर को अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। सब कह दो आमीन। हदीस पाक का मफहूम है कि अल्लाह, अभी आप लोग उम्रे के लिए जब होटल से हरम की तरफ जाएंगे, आप लोग उम्रा करेंगे, तवाफ करेंगे, सफा मरवा की साई दौड़ेंगे, जिक्र अस्कार करेंगे, जो जो इबादत करेंगे अल्लाह तमाम को अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। हम इंसान हैं, अगर हमसे कोई कमी कुताही रह जाए अल्लाह अपने फजल व करम से मुआफ फरमाए। और जितने दिन हम लोग यहाँ मक्का में रहे, अल्लाह सही मानों में हम लोग जिस मकसद के लिए आए हैं, अल्लाह सही मानों में अपने घर की कदर करने की हमें तौफीक अता फरमाए। अभी भाई साहब होटल से जब आप लोग हरम की तरफ जाएंगे तो रास्ते के अंदर तलबिया लब्बैक पढ़ते हुए जाना है। मर्द हजरत, वहां पहुंच के आपने 3 काम करने हैं। जैसे ही आप लोग दरवाजे के सामने जाएंगे, वहां से काबे का कुछ हिस्सा नजर आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारक है कि जब आपकी काबा पर पहली निगाह पड़ेगी, आप लोग जो दुआ मांगेंगे अल्लाह आपकी दुआ को कबूल फरमाएंगे। अगर हमने गेट के सामने काबा को देख लिया तो हमें वहां पे खड़े होकर दुआ मांगना पड़ेगी। हाजी साहब, ये आने और जाने का रास्ता है, जो हमारे सिक्योरिटी वाले भाई हमारे लिए खड़े होंगे वो हमें यहाँ पे खड़ा नहीं होने देंगे। जब हम लोग गेट के सामने खड़े नहीं हो सकेंगे तो हम लोग अच्छे तरीके से दुआ भी नहीं कर पाएंगे। इसलिए पहला काम ये करना है, अपनी निगाहों को नीचे कर लेना। दूसरा काम, जब हम लोग मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं तो मस्जिद के दाखिले की दुआ पढ़ते हैं और दायां पांव पहले रख के मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं। मस्जिद के जो दाखिले की मुख्तसर दुआ है, आप एक मरतबा मेरे साथ पढ़ेंगे, वाबा रहमती। अगर ये अरबी की दुआ नहीं आती, याद नहीं है कुछ हमारे बुजुर्गों को, तो अपनी जुबान के अंदर इसका आसान तर्जमा, ऐ अल्लाह मेरे लिए रहमत के दरवाजे खोल दे। ये तो सबको याद हो जाएगा, एक मरतबा दोबारा कह ले, ऐ अल्लाह मेरे लिए रहमत के दरवाजे खोल दे। ये अल्फाज कह के सीधा पांव दाया पांव पहले रखेंगे और मस्जिद के अंदर दाखिल हो जाएंगे। 2 काम हो गए। हाजी साहब, तीसरा काम हदीस पाक के अंदर आया है कि जो बंदा मस्जिद के अंदर जब दाखिल होता है, अगर एतकाफ की नीयत करके मस्जिद के अंदर दाखिल होता है, फिर वो चाहे जाके मस्जिद के अंदर सो भी जाता है, अल्लाह उसका सोना भी इबादत में लिख देते हैं। आज तो हम लोग माशाल्लाह उस मस्जिद के अंदर दाखिल होंगे जिसका जिक्र अल्लाह ने खुद कुरान मुकद्दस के अंदर फरमाया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम। उसी मस्जिद हराम के अंदर हमने दाखिल होना है। हाजी साहब, जब आप लोग नीचे मताफ के अंदर, आपने इनको फॉलो करना है। जब ये आपको कहें हाजी साहब सामने काबा है, सामने बैतुल्ला है, आप लोग अपनी निगाहों को ऊपर उठाइए, काबा की बैतुल्ला की ज़ियारत कीजिए। जैसे ही आप लोग अपनी निगाहों को ऊपर उठाएंगे, सबसे पहले पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर 3 मरतबा पढ़ेंगे अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर पढ़ते हुए बैतुल्ला की काबा की ज़ियारत करेंगे। साथ ही दुआ के लिए हाथ उठाएंगे। हाजी साहब, इस दुआ के अंदर सबसे जो पहली चीज मांगनी है, जरा उन अल्फाज पे गौर करना है। सबसे पहले मांग रहे हैं कि ऐ अल्लाह, जब तक तू हमें दुनिया के अंदर जिंदा रख, हम जो भी जायज दुआ मांगे ऐ अल्लाह उसको कबूल फरमाना। इसके बाद जो बाकी आपकी दुआएं होंगी अपने लिए, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब के लिए और उन लोगों के लिए हाजी साहब जिन लोगों ने आपसे पहले काबा के सामने खड़े होके आप लोगों के लिए दुआएं मांगी जी, उनको भी अपनी दुआ के अंदर शामिल करना है। दुआ के बाद हाजी साहब सबसे जो पहले आपने काम करना है वो है इस्तिबा करना। इस्तिबा कहते हैं, इस वक्त एहराम की चादर आपके दोनों कंधों पे है। अभी हमारे मौलाना साहब आपको करके दिखाएंगे। आपने ये एहराम की चादर दाएं कंधे से उतारनी है, दाएं बगल के नीचे से लेके बाएं कंधे पे डाल देंगे, दायां कंधा खोल देंगे। इसको कहते हैं इस्तिवा करना। हाजी साहब, ये जो इस्तिवा आपने करना है,
طواف کے جو 7 چکر ہیں ان کے اندر استوا کرنا سنت عمل ہے۔ اگلی بات، احرام کی حالت میں طواف کے چکروں کے علاوہ کندھا کھولنا مکروہ ہے۔ میں تیرے گھر کا طواف کرنے کا ارادہ کر رہا ہوں، نیت کر رہا ہوں، اے اللہ میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما۔ اس کے بعد حاجی صاحب کعبہ کے 4 کونے ہیں، آپ نے اس کونے کے قریب جانا ہے جس کو حجر اسود والا کونا کہتے ہیں، جہاں سے آپ لوگوں نے طواف سٹارٹ کرنا ہے۔ جب آپ لوگ حجر اسود والے کونے کے قریب پہنچیں گے تو حجر اسود والا کونا آپ کے الٹے ہاتھ پہ بائیں ہاتھ کی طرف ہوگا، اور آپ کے سیدھے ہاتھ کی طرف دائیں ہاتھ کی طرف گرین لائٹ لگی ہوگی، سبز لائٹ لگی ہوگی، اس پہچان کے لیے کہ جب طواف کرنے والا دور سے آ رہا ہو اس کو گرین لائٹ کے ذریعے سے پتہ چل جائے کہ یہ وہ کونا، یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ طواف کا چکر ختم ہوگا، جہاں سے طواف کا چکر اسٹارٹ ہوگا۔ حاجی صاحب حجر اسود والے کونے کے قریب پہنچ کے اپنے حجر اسود کا استلام کرنا ہے۔ استلام کا طریقہ، دونوں ہاتھوں کو بلند کریں گے، پڑھیں گے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، پڑھتے ہوئے ہاتھوں کو چھومیں گے، ہاتھوں کا بوسہ دیں گے۔ اس کو کہتے ہیں حجر اسود کا فرضی استلام کرنا۔ استلام کرنے کے بعد تیسرا کلمہ پڑھتے ہوئے آپ لوگوں نے طواف سٹارٹ کرنا ہے۔ تیسرا کلمہ ایک مرتبہ میرے ساتھ پڑھ لیں گے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ تیسرا کلمہ پڑھتے ہوئے آپ نے طواف سٹارٹ کرنا ہے۔ پریشان نہیں ہونا، جو آپ کو آتا ہے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، درود پاک پڑھتے رہیں۔ اگر یہ بھی نہیں آتا تو اپنی زبان کے اندر دعائیں مانگتے رہیں، یہ بھی جائز ہے۔ آج صاحب جب تیسرا کلمہ پڑھتے ہوئے آپ لوگ طواف سٹارٹ کریں گے تو مرد حضرات کے لیے پہلے 3 چکروں کے اندر ایک چیز اضافی ہے، وہ ہے رمل۔ رمل کہتے ہیں تھوڑا اکڑ کے چلنا، سینے کو نکال کے چلنا، جیسے پہلوان چلتا ہے۔ تیسرا کلمہ پڑھتے ہوئے آپ لوگ طواف سٹارٹ کریں گے، جب کعبہ کے چوتھے کونے پہ پہنچیں گے جس کو رکن یمانی والا کونا کہتے ہیں، یہ وہ کونا ہے، حدیث پاک کے اندر آیا ہے کہ جب بندہ اس کونے پہ دعا مانگتا ہے اللہ کے فرشتے دعا پر آمین کہتے ہیں۔ تو آپ لوگ پیچھے جو دعائیں پڑھ رہے تھے ان دعاؤں کا پڑھنا بند کر دیں گے، اور ایک دعا ہے جس دعا کا ذکر اللہ نے قرآن مقدس کے 2 سپارے سورۃ بقرہ کے اندر بھی اس کا ذکر فرمایا ہے، اور حدیث پاک کے اندر بھی اس دعا کا ذکر ملتا ہے۔ اس دعا کو آپ ایک مرتبہ میرے ساتھ پڑھ لیں گے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ یہ دعا پڑھتے ہوئے جب آپ لوگ حجر اسود اور گرین لائٹ کے برابر پہنچیں گے، حجی صاحب آپ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ بھائی صاحب غور کرنے کے بعد یہ ہے کہ آپ کے ساتھ آتا ہے نا، یہ دکھاتے ہوئے آپ ہوٹل پہ آرام سے آتے ہیں، اسی لیے ہوٹل میں کہا جاتا ہے تاکہ آپ کو آنے میں آسانی ہو۔ ٹھیک ہے نا، اس بات پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ بہت بہترین ہوتا ہے۔ یہ چولہا کسی کا ملا ہوگا، صرف ایک کسی کو ضرورت ہو گیا نا وہاں پہ اپنے بارے میں اللہ کسی کو اپنے اپنے روم کی چابیاں جن سے اپنے روم کو لے کاؤنٹر پہ جا کے بات ہے، پلیز جلدی کریں۔ شادی آپ کے ساتھ رکھنے کا اگر چاہیے آئے گا تو کم سے کم روم پہ جا سکے گا۔ لا شریک لک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لا شریک لک لبیک اللہم ارے بھائی جھولا ان کا دکان بھائی، ان کا جھولا جس کے بعد وہ دے دیں مہربانی کر کے۔ لبیک اللہم لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک
لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك